बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूँ आलिया नज़ीर और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब एंड फेसबुक चैनल। अभी हम बात करने जा रहे हैं चांद ग्रहण के हवाले से। चांद ग्रहण लगना है 3 मार्च को, 3 मार्च को लगना है पाकिस्तान में। इसकी विजिबिलिटी जो है वो पास चल रही है, यानी कि ये हमें नज़र जब तकरीबन इस तरह लगना है 5 बजे के करीब, तो ये सनराइज जब मून राइज होगा ना, फिर हमें अफ्तार के टाइम पर करीब पे नज़र आएगा और पार्शियल नज़र आएगा। और प्रोबेबिलिटी ये है कि चांद ग्रहण जो है वो पूरे ग्रहण के बजाय हमें एक सुर्ख कलर का, रेड कलर का चांद दिखाई देगा। चांद जो है ये इस वक्त है जो ग्रहण लगेगा उस वक्त चांद होगा, पूरा चांद होगा वर्गो में। और ये पूरा चांद जो है ये एक्चुअली एक सीरीज चल रही है 2025 से, वर्गो और पाइसेस में ग्रहण लगने की वेस्टर्न एस्ट्रोलॉजी के हवाले से। सो इसको हम डेस्टिनी पॉइंट्स भी कहते हैं। और डेस्टिनी पॉइंट्स पे जब ग्रहण लगता है तो वो चीज़ों को ज़रा स्ट्रॉन्ग कर देता है, चीज़ों का आप समझ लीजिए कि ज़्यादा रफ्तार को तेज़ कर देता है। अब रीसेट जो सेक्टर हमारी ज़िंदगी में चल रहा है उसकी रफ्तार को ये तेज़ कर देगा। डिपेंड करता है कि ये जो वर्गो है ये आपका कौन सा घर बनता है, इस पर हम इंडिविजुअली बात करने जा रहे हैं। सो यहाँ पर जो बेसिकली वर्गो जो होता है, यहाँ पर आपने जब ये ग्रहण लगता है तो उस वक्त आपने अपने जैसे हर बंदा ही ओवरऑल हर बंदा जो है वो अपने रूटीन्स को, अपनी हैबिट्स को चेक करेगा कि कहाँ उसको इम्प्रूव करने की ज़रूरत है और कहाँ ज़िंदगी में स्ट्रक्चर लैक करता है, कहाँ हमें ज़िंदगी को बेहतर बनाने की ज़रूरत है और हम किस तरह से इसको बेहतर बना सकते हैं। खैर, ये तो एक छोटी सी बैकग्राउंड है, इसमें हम बहुत एक्लिप्स पर बात कर चुके हैं कि राहु केतु जो है सब वर्गों में केतु है और राहु बैठा हुआ है पाइसेस में। सो ये दोनों जो एक्सेस है ये सारी दुनिया के लिए बहुत इम्पोर्टेंट है, क्योंकि दुनिया में जो हम चेंजेस देख रहे हैं वहाँ पर एंडिंग्स और बिगिनिंग्स का ये सारा इस वक्त खेल चल रहा है। सो एंडिंग्स एंड बिगिनिंग्स जो है वो दे मैटर लॉट, इंडिविजुअली भी, पॉलिटिकली भी और सारी दुनिया। सो इसलिए ये इस टाइम पर भी वीडियो बनाना इसलिए ज़रूरी है कि आप हालात की भाग दौड़ को अपने हाथ में रखें, ये ना हो कि हालात आपके हाथ से निकल जाए। इसके बाद हम कुछ बात कर लेते हैं एक जेंडर। पहली बात तो ये है कि जो इस्लामिक रिचुअल्स के हवाले से बात कर लेते हैं कि एक तो जब मतलब मैं कोई तबलीग नहीं कर रही, मैं आपको सिर्फ नॉलेज पास कर रही कि इसको हमारे जो इस्लाम है उसमें से कोई ख़तरनाक चीज़ नहीं कहा गया, ना तो ये हदीस पर मुबारका है इसके ऊपर ही कि ये किसी डेथ को या डिज़ास्टर को ज़ाहिर नहीं करता। ये एक अल्लाह के कामों में से एक है, ये अल्लाह की निशानियों में से एक है। इसमें वहम करने की, किसी भी किस्म का कोई भी वहम अपने अंदर लाने की ज़रूरत नहीं है। उसके बाद कुछ रिचुअल्स थे जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस टाइम पर किया करते थे, उसमें एक तो नमाज है। कहते हैं कि जब चांद ग्रहण, सूरज ग्रहण लगता है तो उम्मत पर 2 नफल वाजिब हो जाते हैं। सो जब चांद ग्रहण लगता है तो उस वक्त नमाज कसूफ खसूफ जो है वो वाजिब हो जाती है। 2 नफल अदा करने होते हैं और इसके अदा करना जो है बेहतर ही है कि आप ड्यूरिंग जब वो ग्रहण लगा होता है उस टाइम पर नमाज अदा कर लीजिए 2 नफल। उसके बाद खाने पीने में थोड़ी सी एहतियात करनी चाहिए, ज़्यादा खाना पीना नहीं चाहिए, बाहर कम जाना चाहिए, ज़्यादा इस्तिग़फ़ार अदा करना चाहिए और कोई सदका या कोई सदका खैरात जो ये है, दिस इज़ व्हाट इज़ रिक्वायर्ड इस ग्रहण के दौरान। और इस्तिग़फ़ार ज़्यादा पढ़ते हैं और रेस्ट ज़्यादा करते हैं। उसके बाद ये जो चांद ग्रहण जब भी लगता है, ये बिकॉज फेमिनिन एनर्जी है तो ये तमाम फीमेल्स को अफेक्ट करता है वन वे और अनदर, स्पेशली वो ख़वातीन जो प्रेग्नेंट होती है। अब अभी इसको हम वहम नहीं कह सकते, इसको हम इसका कोई इसको हम कोई गलत रंग से हम आपको ये नहीं बता रहे, हम सिर्फ आपको ये बता रहे हैं कि हमारे इस यहाँ पर कुछ ट्रेडिशंस हैं इसके हवाले से, और वो मैं आपको पास ऑन कर देती हूँ। हमारा रिलीजन जो है वो इसको किसी किस्म का इसके बारे में कोई ऐसा नहीं है, सिर्फ ये है कि जब चांद ग्रहण लगे तो आप नमाज कसूक अदा कीजिए, दुआ कीजिए, जिक्र कीजिए। सो जो हमारे जनरल जो रिचुअल्स हैं हमारे रिलीजन के हवाले से सबके लिए, वो तो एक ये है कि आप इस दौरान में जब ग्रहण लगा हो, इसके टाइमिंग्स आप नेट पर देख लीजिएगा, सम टाइम अराउंड इफ्तार इस ग्रहण में लगना है पाकिस्तान।
سو اس ٹائم پر ایک آپ نے جسے کہتے ہیں نماز خصوص وہ پڑھنی ہے، اس کے بعد آپ نے دعا کرنی ہے، ذکر کرنا ہے، صدقہ دینا ہے، اور عام دنوں سے زیادہ ریسٹ کرنا ہے، نارمل کرنا ہے، اپنی ایکٹیویٹی کو کنٹرول کرنا ہے. اور یہی چیزیں جو ہے یہ پریگننٹ عورتوں کے لیے بھی ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ جو ایک ہمارے جو علاقے کے ریچولز ہیں ان میں یہ ہوتا ہے کہ آپ نے سبزی نہیں کاٹنی، آپ نے کینچیوں کا استعمال نہیں کرنا، آپ نے چھری کا استعمال نہیں کرنا، آپ نے گھر سے باہر نہیں جانا، اور اس کے بعد جو آپ نے لیٹنا ہے زیادہ، آرام کرنا ہے زیادہ، اور استغفار کرنی ہے. سو یہ ایک چیزیں ہیں جو کر لینے میں حرج کوئی ہے، ان میں کوئی توہم نہیں ہے، ان میں کچھ نہیں ہے. لیکن ہم ان کو اسلامک نہیں کہیں گے، ہم ان کو ریلیجن کا کہیں گے، کیونکہ اسلام میں یہی ہے، نفل، صدقہ، دعا، اور اپنی ایکٹیویٹی کو تھوڑا سا کم کر دینا، کھانے پینے کی کمی کرنی، چیزوں کو ڈھانپ دینا، پانی کو ڈھانپ دینا. سو یہ ہے. اور جو اگر آپ یہ نہیں بھی کرتے، یہ جو پریگننٹ عورتوں کی میں بات کر رہی ہوں، تو اٹس اوکے، یو آر سک، کوئی مسئلہ ایسا نہیں ہے. تو یہ دیکھنے کی بات ہے. اور اس کے بعد جسے ہیلتھ جو ہے نا، اس گرہن کے حوالے سے ہیلتھ روٹین وہ بہت زیادہ میٹر کرتے ہیں. گرہن سے 3 تاریخ کو گرہن لگنا، 2 سے ہفتہ پہلے اگر آپ نوٹ کر لیں، جب سے یہ گرہن سیزن شروع ہوا ہے 17 فروری کے بعد سے آپ محسوس کریں گے کہ یہاں پر بیماری یا کچھ زیادہ پھیل رہی ہے. زیادہ کچھ ایسے امراض ہیں جن کا تعلق گلے سے ہے، سانس سے ہے، اس طرح کے بہت سارے امراض اس دور میں یہ بھی بڑھ سکتے ہیں گرہن تک، اور گرہن کے 1 ہفتہ بعد تک. یہ جو ہیلتھ ایشوز ہیں ریگارڈنگ جو بھی آپ کو کوئی ہیلتھ ایشو ہے وہ، اور اس کے ساتھ تھوڑا سا ویلے کا اور اس کا تھوڑا سا ایشو ہو سکتا ہے. تو اب چلتے ہیں انڈیویجول سائنس کی طرف، کیونکہ ہر سائنس کے لیے گرہ جو ہے یہ ریجیکٹ ہو رہا ہے، یا جو بھی مسئلہ، جو بھی معاملات نونے گھر کے ہیں اس میں تیزی رہے. یا آپ نے ایڈمیشن لینا ہے کسی کالج میں، کسی دوسرے کالج میں ایڈمیشن لینا ہے، آپ نے کوئی تبدیلی کرنی ہے کسی شہر میں، کسی ٹریولنگ عام دنوں سے زیادہ ہو سکتی ہے، اچانک ٹریول آ سکتا ہے پورا مہینہ، اور اس وقت آپ کا جو کمیونیکیشن ایکسس ہے وہ امپورٹنٹ. 3rd and 9th ہاؤس دونوں کمیونیکیشن کو ڈیل کرتا ہے. سو 9th ہاؤس میں لگا آپ کا چاند رہن، اور 9ویں گھر میں بیٹھا، تیسرے گھر میں مرکری ریٹروگریڈ. سو آپ کو بہت زیادہ پریزنٹ رہنا ہے اس مومنٹ میں، اس حال میں، چاند گرہن کے طور میں، چاند گرہن سے کچھ دن پہلے، چاند گرہن کے کچھ دن بعد، اور پورا مہینہ. بیکاز یہ پوائنٹ ٹریگرڈ رہتا ہے پورا مہینہ. گرہن جو ہے یہ اس کو کیونکہ اس نے ریسیٹ کرنا ہے نا، تبدیلی نونے گھر کے تمام معاملات میں. تو اپنی ایجوکیشن کے معاملات اور اپنے ٹریول کے معاملات، ان پر بہت محتاط رہیے. اب موو کرتے ہیں نیکسٹ سائن کی طرف. ایکویرس دوستوں کے لیے جو یہ چاند گرہن ہے یہ لگ رہا ہے ان کے 8ویں گھر. 8ویں گھر میں جب بھی گرہن لگتا، یعنی کسی جس جگہ بھی گرہن لگتا ہے وہاں پر انرجی زیادہ آ جاتی ہے تبدیلی کی. سو 8ویں گھر کے معاملات میں تبدیلی کی تیزی بہت زیادہ چاند گرہن کے حوالے سے آتی نظر آتی. 8واں گھر کس چیز کا ہوتا ہے؟ 8واں گھر ہوتا ہے آپ کے جوائنٹ اکاؤنٹس کا، آپ کے فائنانسز کا، اور آپ کے جو قریبی انٹیمیٹ تعلقات ہوتے ہیں اس کا، لینڈ کا، جو وراثت کا لینڈ ہے، ول کے معاملات، وصیت کے معاملات، وراثت کے معاملات، یہ اس میں آتے ہیں. اور آپ کا جو اسپاؤس یا آپ کا جو لائف پارٹنر ہے اس کی جو فائنانشیل سچویشن ہے، وہ کس طرح پھر فائنانشیل ہیلپ فل ہو سکتا ہے، وہ بھی ہم 8ویں گھر سے پڑھتے ہیں. سو 8واں گھر میں چاند گرہن کا مطلب یہ ہے کہ یہ معاملات جن کا میں نے بھی ذکر کیا ان میں تیزی ہو سکتی، معاملات تیز ہو سکتے ہیں. اور یہ جو تیزی ہے یہ فائنانشیل ایکسس ہی آپ کا بن رہا ہے، کیونکہ چاند گرہن جو ہے یہ آپ کے اور آپ کے دوسرے گھر کے بارڈر لائن پہ لگا. مقصد کہنے کا یہ کہ اپنے فائنانشیل سچویشن میں بہتری کی امید رکھیے، اور اچھی امید رکھیے، اور اس طرف جو راستے بند ہیں اس کا دھیان رکھیے. البتہ جو جوائنٹ اکاؤنٹس ہیں، جوائنٹ فائنانسز ہیں، اس میں بہت تیزی آ سکتی. سو اس کا جو ہے نا، آپ نے پیپر یا چیک سائن کرنے سے پہلے، چیک سائن کر کے کسی کو دینے سے پہلے آپ نے 10 دفعہ سوچنا ہے.
اور ایسے میٹرز جہاں پر آپ کے اکاؤنٹ کسی کے ساتھ ملتے ہیں وہاں پر کوئی ایمبیزلمنٹ نہ ہو جائے، کوئی قبر نہ ہو جائے، اس کا آپ ریس